सही अल्लाह रज़ा दरियाव साहब। रहमान रहीम, निहायत वाजिब उल कदर दोस्तों बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, साडे मोहसिन साडी सरायकी दा फखर सही दिल नूर नूर पूरी आज ही महफिल दे विच वो मौजूद कहनी उनकी रूह मौजूद। लेकिन देखना यह है कि कुछ दोस्त कहीं शुगल नाल बैठे, कुछ दोस्त कहीं शुगल नाल बैठे। क्यों अज आपा दिल नूर सही दे अफसोस वास्ते उन्हें दे सोग बनावन वास्ते आए। ये महफिल मजाक नहीं बनावनी। दुआ करो कि अल्लाह ताला उन्होंने कब्र रोशन फरमावे और हालात को मद्दे नज़र रखे दे। मैं एक शेर को नज़र करे ना, कोई मौजू तो नहीं लेकिन मेरे को महसूस थे कुछ तो मैं शेर पढ़ता पिया। जो सकून दुनिया ते कीमें होवे हया दे कातिल जो आम थी। तुसा गुंगी कौम वे अलावना नहीं, मैं अपने लफ्ज़ तुम्हारी नजर करेदा पिया कि सकून दुनिया ते कीमें होवे हया दे कातिल जो आम थी गई। वो बेहयाई दे बाजार खोल गए ते सर ते बोझन हराम थी गई। कानून छोलिया दे भाविका दे दलाल रिश्वत दे आम थी गई। और नीच कुर्सी ते चढ़ गया है नवाबजादे गुलाम थी गए। एक जुर्म ज़ीनत ज़माने उत्ते ते पुछता कोई नहीं जो कौन कीते। तू मेरा अल्लाह बचा हा साको कोई भेजा मूसा फिरौन कीते। मैं मुकर्रर ही पढ़ता मेरे ख्याल को आपको शेर समझ का नहीं आया। सरायकी को क्या समझ लेना ये सारे आप कोई बई जाद नहीं ही जाद वसण वाले ते जेरे आप सरायकी दा दावा की तो वजू था को सरायकी शोभा मिले के 4 दे भावे 5 कर दे तू हैं थींदे ता कोई रंज कर दे तू 4 दे भावे 5 कर दे तू दिलिया भाई मंग दे हक सरायकी सूबा साडा अंज कर दे तू। मैं शेर बैदानी नजर पड़ता पिया कि सकून दुनिया ते कीने होवे हया दे कातिल जो आम थी गई। वो बेहयाई दे बाजार खोल गए ते सर ते बोझन हराम थी गई। कानून छोलिया दे भाविका दे दलाल रिश्वत दे आम थी गई। और नीच कुर्सी ते चढ़ गया है नवाबजादे गुलाम थी गई। एक जुर्म ज़ीनत ज़माने उत्ते ते पुछदा कोई नहीं जो कौन कीते। तू मेरा अल्लाह बचा साको को भेजा मूसा फिरौन कीते। पर सकून दुनिया ते शेरां क्या करना के अमाल तेरे ओ सामे होसन तुझे रे जग में करेंदा रह गए। कितना डर करता है। अमाल तेरे ओ सामे होसन तुझे रे जग में करेंदा रह गई। नमाज छोड़ी कुरान छोड़ी ते सूद लालच खटेंदा रह गई। वे कर ते रिश्वत दे माल कट्ठे तू कोठा बंगले पड़ेंदा रह गई। गरीब बेवा दे हक खा ते यतीम कहीं दे रोएंदा रह गई। वे करन गाटा तू ऊंचा जीवे एक गाटा हिकड़ी फनीज पोछा। वे मन तो माफी करीम रब तो खुदा करीम है मरीज को। ये मेरे एक दिल दी दर्द है। मैं गवर्नर एक शेर करा कि सारे प्यारे दोस्त दिल नूर से बजगैनी महसूस थे उदा खला कि तेरी मुसक तू खिमड़ी खिल पोसन तू आरस घोल जरूरत बिला। तेरी मुसक तू खिमड़ी खिल पोसन तू आरस घोल जरूरत है। चुप चंदरी तू आ जान छुड़ा आ मिठड़ा बोल जरूरत है। जन सारी गुजरी बीती जा आ गाली चोल जरूरत है। मत मूंज तुमर दिल याद वना मेरा वल्ला ढोल जरूरत है। पर चन ईद शवाल दा हुन ता दिस कोई लोग बेचारे ईद करे। चन ईद शवाल दा हुन ता दिस कोई लोग बेचारे ईद करे। हंझू पिपलियां दा रज मेल थीवे कोई हुन दुखियारे ईद करे। कोई निखड़े यार दी याद दे विच जो भर रुसकारे ईद करे। दिल याद मतन थी मेल पवे अज गम दे मारे ईद करे। पर जड़ा तकदीर हथ लावे लखा दिल जाक थी वे। आपा कुछ नहीं कर सकते सारे आपा भी एक मौत दी इंतजार है। शेरत क्या करना कि जड़ा तकदीर हथ लावे लखा दिल जाक थी वे दिन। खुशा विच जेरे होंदे हिन उहे गमनाक थी वे दिन। उजाड़े वस्ते ठोका को त फट बन ताक थी वे दिन। वो सहन पेरा ते मिट्टी ना ओ चेहरे खाक थी वे दिन। सजन लड़गन लखा जिन्हां दे नूरी चेहरे हन वे कहीं को मौत छोड़ा नहीं तोड़े महफिल दे सेरे।
کہیں کو موت چھوڑا نہیں توڑے محفل دے سیرے ہن پر نکھڑ کے جنہاں دے جگر وہ شہاں دے زمانہ ہنے کو بگانا نہ کر دے اے جی جاتے رس کے نکاح سے پہنچ دے ملن دا نہ بیا کوئی بہانہ نہ لگے یار کہاں کہ ہم تے بس دا کنیکٹر کھڑا تے میں میرا وقت تک ہے نا میں نہیں آندا بھی آگے صحیح تو ڈس دیجا میں بھولتا میں کہ وہ کال ایک پہچان تھی ویدی بھائی جان آکے کہ دوسرا شعر کو نظر کرا کہ کل ڈھلدی رات اتاریاں لگ اے پڑھ سا میں شعر تھا جو اے میرے دوست کچھ میرے نال دل ملے سن تھا میں پڑھا شعر یا نہ پڑھا کل ڈھلدی رات اتاریاں وچ کل ڈھلدی رات اتاریاں وچ کل ڈھلدی رات اتاریاں وچ چن تو ہاویں یا میں بھولدا تیرے نال کمر تیرے نال کمر تیرے نال کمر تیرے نال کمر کھڑا کھلدا مسکاریاں وچ چن تو ہاویں یا میں بھولدا ہائی جگمگ تاریاں ساریاں وچ چن تو ہاویں یا میں بھولدا تیری یاد نہ پھلواریاں وچ چن تو ہاویں یا میں بھولدا پر ہائی جگمگ جگ انہاں کہہ کشا وچ بھر سید ڈٹھو مگو تو ہاویں میں مشرق مغرب کمر تو خاص مزید ڈٹھو مگو تو ہاویں تیرے نال فلک دی رونق ہائی میں امید کرتا میں عید ڈٹھو مگو تو ہاویں تیری یاد شوال تے چوب قدر ہر عید ڈٹھو مگو تو ہاویں پر تیرا نقش تصور تھی جو گے تیرا نقش تصور محبوبہ تیرا نقش تصور تھی جو گے میں انتے دہتا تو دستی گل گودڑی پا ہاتھ پاسے جا میں پنتے دہتا تو دستی میں موتی یا کچھ گلاب لکھاں پھول گھنتے دہتا تو دستی دل یاد حقیقت کیا پوچھتی میں جنتے دہتا تو دستی کہ نا زاہد چھیڑا سا رندہ کو نا زاہد چھیڑا سا رندہ کو نا زاہد چھیڑا سا رندہ کو ہر سوچ بچار تو اندرہنوں تے کو علم عمل تے ناز رہے اسا ای تقرار تو اندرہنوں تے کو علم عمل تے کو علم عمل تے کو علم عمل تے ناز رہے اسا ای تقرار تو اندرہنوں جت کھلتے قاتل وستے ہیں اون چمن دکھار تو اندرہنوں دل یاد جتھا محبوب نہیں اساں دربار تو اندرہنوں پر نا زاہد چھیڑا سرندہ کو نا زاہد چھیڑا سرندہ کو جو لگ دے فتوہ آمن دے بکو مائے کامے تو روکنا تو کچھ پیمن دے کچھ کھامن دے مائے پیتے مست علست ہے سے رج رجتے درشن پاون دے دل یاد اج بھلے شاوانوں میں کنجتے یار مناون پر نا زاہد چھیڑا سرندہ کو نا زاہد چھیڑا اج منظر خواب دا کیا کچھ دی میں کو یار منا من چا صحیح ہے ای وقت وصال تے موقع تے رج حال وڈا من چا صحیح ہے محبوب دا ہار سگار عجب کھون پچھڑے وچ مسکار عجب ہن نین کجل تو پرس دے ہائی ظلم سیا قمدار عجب ہا چن اسمانی ریزام وچ مک دل بردا چمکار عجب ہر بول سدن تو بھل گرتے ہائی سامل دی گفتار عجب ای ساری یار جدائی دا سب حال تھیا اظہار عجب اج مل مٹڑا جو سامل پہ دکھ درد وڈا من چا صحیح ای وصل وصال کے موقع تے رج حال وڈا من چا صحیح قبلہ آخری شعر پر نظر مہربانی صاحب مہربانی صاحب آج بولنے میں ایک شعر کرا کہ اسا مقدی گال مکئی بیٹھوں دل نامے تینے لائی بیٹھوں قبلہ اسا مقدی گال مکئی بیٹھوں دل نامے تینے لائی بیٹھوں اکھیاں دا تارا انسان وال تے کو محرم راد بنائی بیٹھوں ای دل اپنے دے کاغذ تے سائیں دے لانا لکھوائی بیٹھوں ہر سوچ کا مرکز تو بن گئی ہر غیب تو وہم بھلائی بیٹھوں مل موقع پہ اج درشن دا بہدید ٹکامن چسائیے ای وصل مثال دے موقع دے رج حال وڈا من چسائیے فقیرانہ آئے صدا کر چلے